बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जमशेद अंसारी। नाजरीन, आज 16 मार्च 2021 है और नाजरीन आज की इस वीडियो में हम दो मौज़ूआत का अहाता करने की कोशिश करेंगे। पहला मौजू तो नाजरीन ये है कि मरियम नवाज साहिबा से सवाल किया गया कि अगर आप गिरफ्तार हो जाती हैं तो क्या आपकी गिरफ्तारी के बाद पार्टी की क़यादत हमजा शहबाज करेंगे। तो उस पे मरियम नवाज साहिबा ने कहा कि नहीं, मेरी गिरफ्तारी के बाद पार्टी की जो क़यादत है वो मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं वो लंदन से ही करेंगे। नाजरीन, मरियम नवाज साहिबा का ये जो जवाब है, इससे आप पाकिस्तान की सियासत और सियासी कायदीन की जहनी पसमानदगी का बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं। नाजरीन, तकरीबन 2 से 3 दर्जन से ज़ायद वीडियोस में ये गुजारिशात मैं आप लोगों की खिदमत में पेश करता रहा हूँ कि पाकिस्तान में मोरूसी सियासत है और मोरूसी सियासत को चंद सहाफ़ी, एंकर्स और तज्ज़ियाकार जो हैं वो जमहूरियत का लेबल लगाकर पेश करते रहे हैं और अवाम को इंटेलेक्चुअली करप्ट करते रहे हैं। नाजरीन, मोरूसी सियासत की इससे बढ़ के मिसाल क्या हो सकती है। आप देख लें, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज, मरियम नवाज, खान अब्दुल गफ़ार खान, खान अब्दुल वली खान, उसके बाद बेगम नसीम वली खान, उसके बाद असफंदियार वली खान, मुफ्ती महमूद, उसके बाद मौलाना फजलुर रहमान साहब। ठीक है, तमाम पार्टियों की सूरत हाल देख लें तो जमहूरियत हमेशा उस माशरे में कमज़ोर होगी जहाँ पे मोरूसी सियासत मजबूत होगी। मोरूसी सियासत और जमहूरियत ये एक दूसरे के लिए आग और पानी की हैसियत रखते हैं। ये एक दूसरे के साथ जो है मुजतमे नहीं हो सकते, इकट्ठे नहीं हो सकते, एक साथ नहीं रह सकते। नाजरीन, तो जमहूरियत की कमज़ोरी की बुनियादी वजह मोरूसी सियासत है, ख़ानदानी सियासत है। पाकिस्तान पे गुज़श्ता 30-40 सालों से जो है ना चंद सियासी ख़ानदान हुक्मरानी करते रहे हैं, तो इसलिए ये लोग जो है ना इल्ज़ाम फिर इस्टेब्लिशमेंट पे डालना शुरू कर देते हैं। अब आप देख लीजिए, मरियम नवाज साहिबा को इस कदर भी गवारा नहीं है कि वो अपनी गिरफ्तारी के बाद जो है ना हमजा शहबाज साहब को लीड करने की इजाज़त दे दें। खैर, ये तो एक बात हो गई। दूसरी बात यह है नाज़रीन के इज्तिमाई इस्तीफ़ों के हवाले से आज PDM का इजलास होना है, इज्तिमाई इस्तीफ़ों लॉन्ग मार्च के हवाले से। तो उसमें उन्होंने डेफिनेटली कंसेंसस डेवलप करने की कोशिश करनी है और एक नतीजे पे पहुंचना है कि क्या लॉन्ग मार्च के साथ साथ जो है इस्तीफ़े भी देने चाहिए या नहीं देने चाहिए। मौलाना फजलुर रहमान साहब और मुस्लिम लीग नून का मौक़िफ़ है कि लॉन्ग मार्च इस्तीफ़ा दिए बगैर जो है वो बेसूद होगा, मुअम्मल होगा, बेकार होगा, उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो ये मौलाना फजलुर रहमान साहब का और मुस्लिम लीग नून का मौक़िफ़ है। तो उस हवाले से अगर आपको मैं बता दूं कि सबसे ज़्यादा जो तकलीफ़ है वो है मौलाना फजलुर रहमान साहब को। मौलाना फजलुर रहमान साहब चूँकि अपने हलके से रिजेक्टेड हैं, मुस्तरद शुदा हैं, कौमी असम्बली में वो मौजूद नहीं हैं, तो मौलाना फजलुर रहमान साहब 1988 के बाद जो है ना पहली बार वजारत से भी महरूम हैं। तो डेफिनेटली पहले दिन से उनकी ये ख्वाहिश रही है कि अगर मैं नहीं तो कुछ भी नहीं, ठीक है, न केडेंगे न केडन देंगे। तो मौलाना फजलुर रहमान साहब को ये तकलीफ़ है कि मैं जो है ना पार्लिमानी सियासत से बाहर हूँ, मैं कौमी असम्बली से बाहर हूँ, मेरा अमलन असम्बली में कोई किरदार नहीं है, कोई रोल नहीं है, तो क्यों ना तमाम लोगों को जो है ना मैं सियासी तौर पे बेरोज़गार कर दूं। ये पहले दिन से उनकी कोशिश रही है। जब से इलेक्शन हुए उसी दिन से मौलाना फजलुर रहमान साहब पूरी पोजीशन से इस्तीफ़ा देने का मुतालबा करते रहे हैं। तो इस पे एक अजीब व गरीब किस्म की पेशकश की है इनका दिल बहलाने के लिए। नवाज शरीफ साहब ने मौलाना फजलुर रहमान साहब का दिल बहलाने के लिए एक अजीब व गरीब पेशकश कर दी है, और वो पेशकश ये की है कि मौलाना साहब, हम आपके साथ हैं, आप डट कर खड़े रहें, ठीक है, हम आपको नहीं रास्ते में नहीं छोड़ेंगे, अकेला नहीं छोड़ेंगे। तो नवाज शरीफ साहब ने मौलाना फजलुर रहमान साहब से कहा कि मैं अपने पार्टी के तमाम अरकान के इस्तीफ़े आपको देने के लिए तैयार हूँ, ठीक है। इस तरह दिल बहलाने की जो है ना कोशिश की है मौलाना फजलुर रहमान साहब की नवाज शरीफ साहब ने कि आपको मैं इस्तीफ़ा देने के लिए तैयार हूँ,
آپ جو ہے نا ہمارے تمام اراکین قومی اسمبلی کے استعفے لے لیں۔ اور بھائی یہ کلونا ہے جو مولانا فضل الرحمان صاحب کا دل جو ہے نا اس طرح بہلانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ استعفے اگر دینے ہیں تو قومی اسمبلی کے اسپیکر کو دینے ہیں، ہاتھ سے تحریر کر کے دینے ہیں، اپنے سگنیچرز کے ساتھ دینے ہیں۔ اور حکومت تو پہلے بھی اعلان کر چکی تھی کہ جس کا بھی استعفیٰ آتا ہے، عمران خان صاحب نے تو پہلے ہی قومی اسمبلی کے اسپیکر سے کہا ہوا تھا، تو اس کو آپ منظور کریں بھائی، گھنٹے کے اندر، آدھے گھنٹے کے اندر منظور کریں، اور اس استعفے سے خالی ہونے والی نشست پہ جو ہے ضمنی انتخابات کا اعلان کر دیں، ٹھیک ہے؟ تو استعفیٰ تو ان کو دینا چاہیے نا، نواز شریف صاحب کو۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کا آئین میں کہاں پہ ذکر ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب استعفیٰ منظور کر سکتے ہیں، اور وہ شخص جو خود عملاً سیاست سے باہر ہے، خود قانونی اور آئینی لحاظ سے قومی اسمبلی کے اندر قدم رکھنے کے قابل بھی نہیں ہے، قومی اسمبلی کے اسپیکر کے آفس میں جانے کے قابل بھی نہیں ہے، باقاعدہ ان کو اپلیکیشن دینی پڑے گی، خصوصی اجازت دینی پڑے گی، تو اس کے بعد جو ہے نا وہ قومی اسمبلی میں جا سکتے ہیں۔ تو وہ اس شخص کو استعفیٰ دینا چھ معنی دارت، اس کا کیا معنی بنتا ہے، کیا مطلب بنتا ہے، کیا مفہوم ہم اس سے جو ہے نا اس کا استخراج کر سکتے ہیں؟ تو یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو گزشتہ 2.5 سالوں میں میرے خیال سے عمران خان صاحب نے سیاست سکھا ہی دی ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے اپنے تمام حربے، تمام ہتھ کنڈے جو ہے نا استعمال کر لیے، تمام منفی حربے، تمام منفی ہتھ کنڈے انہوں نے استعمال کر لیے، لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب عمران خان صاحب کو بلیک میل نہیں کر سکے، عمران خان صاحب کو جھکانے پہ مجبور نہیں کر سکے۔ تو اس لیے جو ہے اب جو ہے نا مولانا فضل الرحمان صاحب کو جو ہے نا کبھی، اب آپ دیکھ لینا اس سے بڑھ کے کیا مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ کوئی مذاق ہو سکتا ہے جو نواز شریف صاحب نے کی ہے؟ آپ بتائیے نا کہ آپ کو استعفیٰ دے دیتے ہیں بھائی، تو دل میں یہ جو اپوزیشن کی جماعتیں ہیں وہ ہنس رہی ہوں گی، مولانا فضل الرحمان صاحب کی جو قابل رحم جو حالت ہے اس پہ وہ ہنس رہے ہوں گے ڈیفینیٹلی نا۔ مولانا فضل الرحمان صاحب ویسے تو کہتے ہیں کہ نومبر 1980 سے میں سیاست میں ہوں، تو کیا ان کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ کس طرح کا مذاق جو ہے ان کے ساتھ جو ہے نا نواز شریف صاحب اور آصف زرداری صاحب کی جانب سے کیا جا رہا ہے؟ خیر، پیپلز پارٹی کا وہی ناظرین پرانا موقف ہے کہ استعفیٰ جو ہے وہ آخری آپشن ہے، آخری آپشن کے طور پہ استعمال کریں گے، تمام آپشنز استعمال کرنے کے بعد ہم استعفوں کے آپشن پہ آئیں گے۔ یہ جو ہے نا پیپلز پارٹی کا آپشن ہے، موقف ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ آج کے اجلاس میں کیا ہوتا ہے، ہو سکتا ہے جب یہ ویڈیو اپلوڈ ہو رہی ہو تو اس وقت تک جو ہے نا اجلاس کا اعلامیہ بھی سامنے آ جائے یا کوئی پریس کانفرنس بھی سامنے آ جائے، تو یہ اجلاس کنڈکٹ ہونے سے پہلے ہی میں یہ ریکارڈ کر رہا ہوں۔ تو ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں اتنی گزارشات پیش کرنی تھی، اپنی دعاؤں میں مجھے خصوصی طور پہ یاد رکھیے گا، خصوصی طور پہ میں آپ کی دعاؤں کا طالب ہوں۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔